وقفے کے بعد ناظرین ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال کرتے ہیں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی بزم کا ہم آغاز کریں تو آئیے اس سے پہلے اپنے مہمانوں سے آپ کو تعارف کراتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، بالکل میں آپ کو بتا دوں میری دائیں جانب جو نعت خواں تشریف فرما ہے ان کا نام ہے معراج الدین اور بدر عالم، آپ کا خیر مقدم ہے۔ وعلیکم السلام۔ اسی طریقے سے میری بائیں جانب جو نعت خواں ہیں مولانا صوبان اور فرقان عالم صاحب، آپ دونوں کا بھی استقبال ہے۔ وعلیکم السلام۔ تو ثنا آج کی بزم کا ہم آغاز کرتے ہیں جی قاری صاحب، اور آغاز کریں گے اللہ کے پاک نام سے، اس کی حمد و ثنا کے ساتھ جی مولوی صوبان کی آواز میں۔ بسم اللہ کیجئے۔ عالم تیرا دیوانہ، کیا بات، اے جلوہ جانانا، بہت خوب، سبحان اللہ۔ عالم تیرا دیوانہ، اے جلوہ جانانا، موسیٰ بھی ہوئے بے خود، سبحان اللہ، پی کر تیرا پیمانہ، سبحان اللہ، بہت خوب۔ سبحانہ سبحانہ، سبحانہ سبحانہ، سبحانہ سبحانہ، سبحانہ سبحانہ، آنکھوں میں نہیں طاقت جو دیکھ سکے تجھ کو، آنکھوں میں نہیں طاقت جو دیکھ سکے تجھ کو، ورنہ تیرے جلووں سے آباد ہے کاشانہ، سبحان اللہ، سبحانہ سبحانہ، سبحانہ سبحانہ، سبحانہ سبحانہ، کیا بات، سبحانہ سبحانہ، بہت خوب۔ کھاتے ہیں تیرا یا رب، بے شک، پیتے ہیں تیرا یا رب، بے شک، بے شک، کھاتے ہیں تیرا یا رب، پیتے ہیں تیرا یا رب، کیا کہنا، پانی بھی دیا تو نے، کیا کہنا، تو نے ہی دیا دانا، سبحانہ سبحانہ، سبحانہ سبحانہ، سبحانہ سبحانہ، سبحانہ سبحانہ، ذروں میں چہک تیری، پھولوں میں مہک تیری، ذروں میں چہک تیری، پھولوں میں مہک تیری، تو حاضر و ناظر ہے، بے شک، سبحان اللہ، گلشن ہو کے ویرانہ، سبحانہ سبحانہ،
सुबहाना सुबहानहू सुबहाना आलम तेरा दीवाना ए जलवाए जाना। बहुत खूब सुभान अल्लाह, बहुत उम्दा कलाम, और उस रब्बुल आलमीन की हम्दो सना इस कलाम के ज़रिए पेश किया आपने। बहुत खूबसूरत कलाम, बहुत खूबसूरत अंदाज़ था जिसे कि हम तारीफ़ करें, यानी उस रब्बुल आलमीन की वो कम है, क्योंकि कुरान ने उसको कहा कुल हुवल्लाहु अहद, वो अकेला है, हमेशा से है और हमेशा रहेगा, ना उसकी कोई औलाद ना वो किसी की औलाद। वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात वो ज़ात है, अगर हम उसका हक़ अदा करना चाहें, एक सांस का भी अगर हक़ अदा करना चाहें तो सना वो हम नहीं कर सकते। क्यों? हर ज़र्रा ज़र्रा उसका है, दोनों जहान उसके हैं, हम खाते और पीता उसी से मांगते हैं, और हमेशा यकीन भी यही होना चाहिए, और मांगना भी हमें सिर्फ उसकी ज़ात से चाहिए, क्योंकि देने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है, किसी और की नहीं है। बिल्कुल कारी साहब, बहुत सही फरमाया आपने। हमें जो कुछ भी चाहिए किसी दूसरे के सामने गिड़गिड़ाने से रोने से अच्छा है कि हम अल्लाह की बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में गिड़गिड़ाएं और रोएं और नमाज की पाबंदी करें। तो चलिए कारी साहब अगले नात ख़ां की जानिब चलते हैं। जी बिल्कुल। तो नाज़रीन, हम आपको बता दें मिराजुद्दीन की जानिब चलते हैं, और मिराजुद्दीन एक खूबसूरत से कलाम सुना रहे हैं। आइए हम सब मिलकर समाअत करते हैं। हाजिर हैं तेरे दरबार में हम, अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम। हाजिर हैं तेरे दरबार में हम, अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम। देती है सदा ये चश्मे नम, अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम। सुभान अल्लाह। जिन लोगों पे है इनाम तेरा, उन लोगों में लिख दे नाम मेरा, उन लोगों में लिख दे नाम मेरा। महशर में मेरा, महशर में मेरा रह जाए भरम, अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम। हर साल तलब फरमा मुझको, हर साल तलब फरमा मुझको, हर साल वो शहर दिखा मुझको, हर साल तलब फरमा मुझको, हर साल तलब फरमा मुझको, हर साल वो शहर दिखा मुझको, हर साल वो शहर दिखा मुझको। हर साल करूं, हर साल करूं मैं तवाफ़ हरम, आमीन। अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम। हाजिर हैं तेरे दरबार में हम, अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम अल्लाह करम। सुभान अल्लाह। मेरी आने वाली सब नस्लें तेरे घर आए, तेरा दर देखे, तेरे दर आए, तेरा घर देखे। मेरी आने वाली सब नस्लें तेरे घर आए, तेरा दर देखे, तेरे घर आए, तेरा दर देखे। असवाब हो उन, असवाब हो उनको ऐसे वह, क्या बात है। अल्लाह करम
माशाअल्लाह बहुत खूबसूरती से आपने इस कलाम को पेश किया, बखूबी आपने निभाया। बहुत खूबसूरत कलाम था आपका। क्यों कारी साहब, एक दुआइया कलाम है ये, एक इल्तिजा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इल्तिजा की इन्होंने जी। बल्कि ऐसे कलामों के ज़रिए ही एक वो होता है कि जो दिल से निकलते हैं, ऐसे कलाम अशार निकलते हैं जी। तो वो कबूल भी होते हैं अल्लाह की बारगाह में। जी। दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने उस मुक़द्दस घर की हम सभी को ज़ियारत नसीब फरमाए, आमीन। तो सना, अब अगले सना खां की हम जानिब चलते हैं। तो नाज़रीन को बताते हैं कि हाफिज़ मोहम्मद फुरकान एक नातिया कलाम पेश कर रहे हैं, हम सब मिलकर समाप्त करते हैं। सल्ले अला रसूलना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन। चलो दया नबी की जानिब, चलो दया रे नबी की जानिब। दुरूद लब पर सजा सजा कर बहार लूटेंगे हम करम की, बहार लूटेंगे हम करम की। दिलों को दामन बना बना कर चलो दया रे नबी की जानिब। बहुत खूब। ना उनके जैसा गनी है कोई, ना उनके जैसा सखी है कोई, ना उनके जैसा गनी है कोई, ना उनके जैसा सखी है कोई, ना उनके जैसा सखी है कोई। वो बेनवाओं को हर जगह से, वो बेनवाओं को हर जगह से नवाजते हैं बुला बुला कर। चलो दया रे नबी की जानिब। बहुत खूब, बहुत उम्दा। वाकई आज तो हाफिज़ फुरकान साहब आपकी तारीफ़ के लिए, आपके कलाम के लिए अल्फाज भी कम पड़ गए, क्योंकि आपने ऐसा कलाम आज पेश किया इतनी बुलंद आवाज़ के साथ और इतनी दिलकश आवाज़ के साथ। वाकई तारीफ़ के लिए तो अल्फाज नहीं है, लेकिन बस यही कहेंगे कि अल्लाह ताला आपको इसी तरीके से सलामत रखे और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क़ में, मोहब्बत में इसी तरीके से नात पाक पढ़ने की मज़ीद तौफ़ीक़ अता करता रहे। क्या बात है कारी साहब, बहुत खूबसूरत बात आपने कही है। वाकई में फुरकान साहब क्या कहें, दिल खुश कर दिया आपने। प्रोग्राम को आगे बढ़ाने का दिल नहीं कर रहा था, आपकी आवाज़ सुनने का दिल कर रहा था, क्या कहें। अब चले अगले नात खां की जानिब, क्योंकि प्रोग्राम का दस्तूर है। तो मेरी दाई जानिब नाज़रीन सना खां तशरीफ़ फरमा है बदर आलम। आइए उनसे भी एक कलाम सुन लेते हैं। बिस्मिल्लाह कीजिए। बिस्मिल्लाह कीजिए। मदीने मदीने से आया है इनका बुलावा। क्या बात है। मदीने से आया है इनका बुलावा। वो अब्रे करम में नहाने चले हैं। मदीने से आया है इनका बुलावा। वो अब्रे करम में नहाने चले हैं। मदीने से आया है इनका बुलावा। वो अब्रे करम में नहाने चले
لبوں پر سجا کر درودوں کی ڈالی، لبوں پر سجا کر درودوں کی ڈالی، محمد کے در پہ دیوانے چلے ہیں، محمد کے در پہ دیوانے چلے ہیں، اور پئیں گے مگر ہم بھی کیا کم پئیں گے، کیا بات ہے، پئیں گے مگر ہم بھی کیا کم پئیں گے، جو مکے میں ہم آب زمزم پئیں گے، پئیں گے مگر ہم بھی کیا کم پئیں گے، جو مکے میں ہم آب زمزم پئیں گے، مدینے میں راتوں کو شبنم پئیں گے، مدینے میں راتوں کو شبنم پئیں گے۔ بہت خوبصورت کلام آپ کا، آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوب کر یہ کلام پڑھا ہے، بخوبی تعریف کے قابل ہے، اور خاص کر آپ نے اس یتیم بچے کی بھی بات کہی، وہ واقعہ آپ نے سنایا کس طریقے سے وہ بچہ رو رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر پہ ہاتھ رکھا اور اپنے گھر لے گئے، کہ بہت خوبصورت واقعہ تھا۔ قاری صاحب پہلے بھی یہ واقعہ بتا چکے ہیں، بہت خوبصورتی کے ساتھ آپ نے اس کلام کو پیش کیا، واقعی میں کیوں قاری صاحب؟ بالکل۔ تو قاری صاحب وقت ہو چلا ہے پروگرام کو ختم کرنے کا۔ آپ سبھی لوگوں کا بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف لانے کے لیے، اور بہت ہی خوبصورت آپ لوگوں نے محفل سجائی، اور امید ہے کہ ناظرین یہ محفل جو ہماری ثنائے سرکار کی ثنائے مصطفیٰ کی جو محفل ہم نے آپ کے لیے سجائی ہے وہ بخوبی آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو اسی طریقے سے آپ کے لیے محفل سجائیں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے ہم سبھی کو اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔